नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान अंसार अज़ीज़ नदवी और आप इस वक्त सीधी बात चैनल के खुसूसी प्रोग्राम ज़िक्र मेरे हबीब का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं। नाज़रीन गिरामी अल्हम्दुलिल्लाह आज हम ज़िक्र मेरे हबीब का प्रोग्राम की 150वीं किस्त पेश करने जा रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते आपने देखा और सुना था कि किस तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के लिए सियासी व इनक़िलाबी तंज़ीमी हैअत तश्कील दी, जो बाद में इस्लामी रियासत की बुनियाद डालने का बाइस बनी, और किस तरह इस्लाम इब्तिदाई दावत का दौर पूरा करके जंगी क़ुव्वत का इस्तेमाल किए बग़ैर सियासी तामीर के दौर में, और वो भी मुआहदे के ज़रिए दाखिल हुई। अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन गिरामी, जिस दस्तूरी दस्तावेज़ का ज़िक्र हमने गुज़िश्ता क़िस्त में किया था, जो आला दर्जे के सियासी सलीक़े से लिखी गई थी, निहायत ही मुहतात दस्तावेज़ी ज़बान में है, और उसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मतलूबा नज़रियाती व सियासी अक़दार को मुख्तलिफ़ अनासिर से तस्लीम कराया है। इस दस्तावेज़ के अहम तरीन मंदरजात पर आज हम निगाह डालते हैं ताकि उसकी सियासी कदर व क़ीमत का सही अंदाज़ा किया जा सके। इस दस्तावेज़ का आगाज़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से हुआ और उसका सरउन्वान है हादा किताब मिन मुहम्मदिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी नविश्ते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है जो नबी हैं। गोया पैराए आगाज़ ही में नज़रिए असासी की बुनियाद रख दी गई थी। नाज़रीन, इस दस्तावेज़ पर मबनी हैअत इज्तिमाइया का मरकज़ी उन्सुर बहरहाल मुस्लिम जमात को करार दिया गया है। मसलन पैराए आगाज़ में दस्तूरी नविश्ते का दायरा यूँ नामज़द किया गया कि बैनल मुअमिनीन वल मुस्लिमीन मिन कुरैश व यस्रिब, और इस पर इजाफ़ा है वमन तबिअहुम फलहिक़ बिहिम व जाहद मअहुम। गोया रियासत का मरकज़ी उन्सुर मक्का और मदीने के अहले ईमान हैं, और बक़िया उनके ताबे लाहक और हामी होने की सूरत में शहरियत यानी सिटीज़नशिप से बहरामंद हैं। चुनांचे यहूद के कबाइल को शरीक मुआहदा करके मुमिनीन के साथ के अल्फाज से सियासी उम्मत वाहिदा में शुमार किया गया। ये दफ़ात नंबर 25 ta 35 है। फिर दर्ज है कि अहले ईमान दूसरे इंसानों के बिलमुकाबिल आपस में एक दूसरे से भाईचारा रखते हैं। ये दफ़ा नंबर 15 है। फिर सुलह व जंग में तमाम मुसलमानों को मुश्तरक करार दिया गया। फिर ईमान वालों पर लाजिम ठहराया गया है कि वो क़िसास के लिए मिलकर उठें और कातिलों को पनाह न दें, नीज़ अगर उन पर ज़्यादती करके खून बहाया जाए तो उसका इंतकाम लें। फिर यह भी लाजिम किया गया कि कोई ईमान वाला किसी काफिर के बदले में किसी ईमान वाले की जान न लेगा और न किसी ईमान वाले के ख़िलाफ़ किसी काफिर की मदद करेगा। मुसलमानों का अदना तरीन फ़र्द भी किसी को पनाह दे सकता है और उसे अल्लाह की ज़िम्मे की हैसियत से सबको निभाना होगा। जब कोई इख्तिलाफ वाक़े हो तो खुदा और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू किया जाएगा। मुत्तकी ईमान वालों पर वाजिब किया गया कि वो हर जुर्म, गुनाह और तअद्दी की सूरत में उसकी इंसिदाद में मुत्तहिद हों। इब्तिदाई हिस्से में दस्तूर की नज़रियाती रूह को नुमायाँ करने के लिए बार बार ये जुमला आता है कि फ़लाँ फ़लाँ यानी मुस्लिम कबीला फ़दिया वग़ैरह के मामलात में मारूफ़ और क़िस्त पर कारबंद होगा, और वो भी इस मफ़हूम के साथ कि जो बैनुल मुअमिनीन मुसल्लमा है। निहायत ही अहम इस्लामी इस्तिलाह फ़ी सबीलिल्लाह भी शामिल दस्तूर की गई। इसी तरह जुल्म और बिर और इस्म की इस्तिलाहात भी मतन में दाखिल की गई। इससे भी बढ़कर ये तक शामिल दस्तावेज़ है कि मुत्तकी ईमान वाले सबसे सीधे रास्ते पर हैं। फिर व इन्नन नस्र लिल मज़लूम के अल्फाज से खालिस इस्लामी कुल्लिया जो बैनुल इंसानी भी है तस्लीम करा लिया गया, और ये भी कि खुदा उसके साथ है जो इस सहीफ़े के मंदरजात की तामील ज़्यादा से ज़्यादा इखलास और वफा शिआरी से करे। इस दस्तावेज़ में सियासी उमूर को जिस खूबी से तय किया गया है उसका भी जायज़ा लीजिए कि दस्तावेज़ में शुरका के सकनी इलाके यानी कि रेसिडेंशियल एरियाज़ यानी जौफ़ मदीना को, जिसका रकबा तकरीबन 100 मुरब्बा मील था, यानी मदीने का जुग्राफियाई माहौल हम बयान कर चुके हैं। न सिर्फ एक इस्लामी रियासत की इब्तिदाई सरजमीन करार दिया गया बल्कि उसे हरम मुक़द्दस भी करार दिया गया। ये दफ़ा सियासी हिकमत की मज़हर है कि पहले से तय कर दिया गया है कि यहूद में जो भी हमारी इत्तिबा करे उसे मदद और मुसावात बहुकूक शहरियत हासिल होगी। ये गोया पेशबंदी भी थी और तरगीब भी।
کمال سیاست کا شاہکار یہ ہے کہ اختلاف ہونے پر اللہ اور اس کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کیا جائے گا۔ کوئی جھگڑا یا قتل واقع ہو تو خدا اور خدا کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کیا جائے۔ کسی زخم یا مار کا بدلہ لینے میں رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی۔ ظالم کے ظلم یا قاتل کے جرم کا وبال صرف اس کی ذات یا اس کے گھرانے خوبہاں میں خاندان شریک ہوتا تھا پر ہوگا، کسی دوسرے پر نہیں۔ سیاسی حیت کے ابتدائی واحدے یعنی آئیڈینٹیٹیز قبیلوں کو قرار دیا گیا اور ان کو تسلیم کر کے ان پر مرکزی اقتدار قائم کیا گیا۔ دفاعی سیاست کے لحاظ سے یہ باتیں طے پائیں کہ اگر یثرب پر حملہ ہو تو شرکاء کے لیے باہمی امداد کرنا ضروری ہوگا، چاہے وہ یہودی ہو یا مشرک ہو یا پھر مسلمان۔ اگر معاہدے کی کسی فریق سے کوئی جنگ کرے تو اس کے خلاف سارے شرکاء سچے جذبے سے امداد کریں گے۔ اس دستاویز نے ایک دفعہ کے ذریعے دفاعی بالادستی بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں دے دی کہ کوئی بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر فوجی کارروائی کے لیے نہیں نکلے گا۔ کسی فریق کی اپنی مذہبی لڑائی کے بارے میں شرکاء کی کوئی ذمہ داری نہ ہوگی۔ اگر شرکاء کو کسی صلح کے لیے مدعو کیا جائے تو سب کے ساتھ وہ بھی صلح کریں گے۔ قریش کے حلیفانہ تعلقات کا خطی خاتمہ کرنے کے لیے یہ بھی منوا لیا گیا کہ کوئی مشرک غیر مسلم شہری قریش کی جان و مال کو کوئی پناہ نہ دے گا اور نہ اس سلسلے میں کسی مومن کے آڑے آئے گا، اور قریش کو کوئی پناہ نہ دی جائے گی اور نہ اس کو بھی جو انہیں مدد کرے گا۔ جنگی مصارف سے متعلق یہ حقیقت پیش نظر رکھتے ہوئے کہ یہودی اپنا حصہ ادا کرنے میں کنجوسی دکھائیں گے اور اگر اجتماعی فنڈ ان کے ہاتھ میں گیا تو خیانت سے کام لیں گے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمال بصیرت سے معاملہ یوں طے کیا کہ ہر فریق اپنے اپنے جنگی مصارف خود برداشت کرے گا۔ اقتصادی لحاظ سے ایک طرف خوبہاں اور قیدیوں کے فدیے کا بار عرب کے معروف طریقے پر شخص سے متعلق کے قبیلے پر پھیلا دیا گیا، غیر مستطیع مقروض کے قرض کی ذمہ داری بھی اجتماعی کر دی گئی۔ مذہبی آزادی کے لیے وضاحت کر دی گئی کہ مسلمانوں کے لیے ان کا دین اور یہود کے لیے ان کا اپنا مذہب۔ در حقیقت مسلمان تو سیاست اور دین دونوں کے لحاظ سے ایک وحدت تھے اور اس پر دوہری ذمہ داریاں ایک تھیں، مگر خالص سیاسی رابطے کے دائرے میں جملہ شرکاء کو اپنے اپنے مذہب پر چلنے کی آزادی دی گئی۔ دستاویز کی مزید تفصیل کے لیے آپ سیرت ابن ہشام کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 123 اور 119 اور عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام حکمرانی جو ڈاکٹر حمید اللہ صدیقی صاحب کی ہے اس کے صفحہ نمبر 76 سے 111 کی آپ مطالعہ کریں گے تو اس کی ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے آ جائیں گی کہ اس میں کیا کچھ درج تھے اور کس قدر حکمت عملی اپنائی گئی تھی یہود کے سلسلے میں جب ان سے معاہدہ ہو رہا تھا۔ ناظرین گرامی، اب ان نکات کو دستاویز کے خلاصے کی حیثیت سے زیر نظر لائیے اور پھر یہ کہ جس پر غور کیجئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حکمت سے اپنی آئیڈیالوجی کو دستور کے اساس اور اس کی روح بنایا، مسلمانوں کو مرکزی حیثیت دلائی، اپنی قیادت اور اتھارٹی سیاسی، دفاعی، عدالتی ہر لحاظ سے منوائی، قریش کا مقابلہ کرنے کے لیے سب کو مشترک نکات پر جمع کر لیا اور بے شمار خطرات کے رکھنے پہلے سے بند کرا لیے۔ واضح ہے کہ اس معاہدے کی نوعیت ایک دستوری دستاویز یا کنسٹیٹیوشنل ڈاکومنٹس کی ہے جس کی کسی ایک فریق کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ جب چاہے علیحدگی اختیار کر لے یا معاہدہ توڑ دے۔ ایسا کرنا سرے سے اس حق کے شہریت کو ختم کر دیتا ہے جس کو ہم سٹیزن شپ کہتے ہیں، جسے اسلامی ریاست کے حدود میں یہی معاہدہ خلق کر رہا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جن یہودی قبائل میں بعد میں اس معاہدے کو پوری طرح پامال کر دیا ان کے خلاف وہ کارروائی کی گئی جو غداروں اور باغیوں کے خلاف کی جاتی ہے۔ جی ہاں ناظرین گرامی، اس سلسلے کی مزید باتیں انشاءاللہ اگلی قسطوں میں آپ لوگوں کے سامنے آتی رہیں گی۔ مجھے یہاں پر اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔